बड़ी ये खुशी की गल है कि खुदावन ने मैनू इस काबिल समझा, दयानतदार होंदे अपने खेत च काम करने का मौका दिता। तो सबसे वध के यह खुशी है कि मैंने सीनियर अपने टीचर च मैं कलाम सुनान लगा, इन्होंने कोई सीखा आया, इन्हों की मीटिंग च आना जाना थोड़े तो ही सीखा। चलो अज खुदावन ने मौका दिता, तो हमारे लिए आज खुदावन के जिंदा कलाम में से तीमुथियुस 1 उसका 3 बाब और 1 से 7 आयत तक हम तलावत करेंगे कलाम मुकद्दस की। खुदावन के कलाम में यूं लिखा है, हाँ जी निकाल लिया सब ने। ये बात सच है कि जो शख्स निगाहबान का ओहदा चाहता है वो अच्छे काम की ख्वाहिश करता है। बस निगाहबान को बे इल्ज़ाम एक बीवी का शोहर, परहेजगार, मुत्की, शाइस्ता, मुसाफर परवर और तलीम देने के लायक होना चाहिए। नशा में गुल मचाने वाला या मारपीट करने वाला ना हो, बल्कि हलीम हो, ना तकरारी, ना ज़रदोस्त, अपने घर का बाखूबी बंदोबस्त करता हो, अपने बच्चों को कमाल संजीदगी से ताबिया रखता हो। जब कोई अपने घर ही का बंदोबस्त करना नहीं जानता तो खुदा की कलीसिया की खबरगिरी क्यों करेगा। नौमरीद ना हो ताकि तकब्बर करके कहीं इब्लीस की सी सज़ा ना पाए, और बाहर वालों के नज़दीक भी नेक नाम होना चाहिए ताकि मलामत में और इब्लीस के फंदे में ना फंसे। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन, हाँ जी आमीन आमीन। इसका मतलब है जी जो हमने ये पढ़ा, ये कलाम मुकद्दस में ये सदाकत है, ये सच्चाई है और ये कलाम बरहक है। आमीन आमीन जी। अजीज़ों, सबसे पहले ये है कि खुदा ही हमारा पहला और आखिरी सबक होना चाहिए। हमें उस पर पूरा ट्रस्ट होना चाहिए और उस पर यकीन और ईमान होना चाहिए, क्योंकि वो हमें हर तरह से संभालता है और हमारी निगहबानी करता है। ये ख़त मुकद्दस पौलुस रसूल ने अपने शागिर्द तीमुथियुस को लिखा जो इफिस में रह गया था, और तीमुथियुस इस ज़रिए से उसे अपना रूहानी फर्जंद भी कहता है, क्योंकि वो उसके वसीला से ही मान लाया था। और वो उसको हदायत करता है कि वो इफिस में अपनी जिम्मेदारियां कैसे पूरी करे। ठीक है, वो उसको उसकी जिम्मेदारियों के बारे में बताता है कि भाई उधर एक पासबान की कैसी जिम्मेदारी हो। तो ये है क्योंकि अगर पासबानी का ओहदा या पाक कलाम के निगाहबान ये खुदा की तरफ से मुकर्रर है, खुदावन ने हमें चुना है और आदमियों की इजाद नहीं, हम आदमियों की इजाद नहीं। खादम जो है वो खुदा की तरफ से है। और पासबानी का ओहदा सख्त मेहनत और जान फशानी का तकाजा करता है। ये काफ़ी मेहनत भी मांगता है और जद्दोजहद करनी चाहिए। खादमों को हमेशा अपने काम की फ़िक्र होनी चाहिए। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया। आमीन। और दयानतदार जानते हुए ये जिम्मेदारी तुम्हारे सुपुर्द की है। हालेलुया जी, हालेलुया। उन्हें अपने कलाम पर ही नज़र रखनी चाहिए, ना कि इस अहद की इज़्ज़त और फ़ायद। बाज़ खादम खिदमत करते तो ज़्यादा लालच भी कर देने, शायद मेरी इज़्ज़त भी हो गई, लेकिन ज़्यादा इज़्ज़त खुदा दे कलाम की होनी चाहिए। हालेलुया जी, नज़र रखनी चाहिए इसके। और सबसे अहम काम है इस खिदमत के लिए छोटी मोटी और आम सी बातों के लिए नहीं, बल्कि अरफानी रूहों की ज़िंदगी और मुबारक हाली के बारे में महारत दरकार है। काम रूहा बचानदा, अगर काहन रूहों के लिए अच्छा काम करते हैं तो उन्हें दुख उठाने पड़ते हैं, बल्कि शदीद दुख बर्दाश्त करने पड़ते हैं। बावजह अहद ओहदा हासिल करना चाहते हैं, उनके दिलों में इसके लिए संजीदा और दिल सोज आरजू होनी चाहिए।
आमीन। इस काम के लिए आदमी मजदूर को पूरे तौर पर अहल होना चाहिए। इस काम को करने के लिए खुदा की मनादी करने खादम इस अहल होना चाहिए। तुम लोगों का दिल, वो लिखा है कि तुम लोगों का दिल घूसों या से नहीं जीत सकते, बल्कि मोहब्बत हमदर्दी से जीत सकते हो। इसके लिए लिखा भी है कि खादम को मलामत करना ये उसका हक है, वो कर भी सकता अपनी कलीसिया को, लेकिन नरम मजाज से, प्यार से, मोहब्बत से। क्योंकि कहता है कि बड़ी उम्र वालों को मलामत करनी है तो नरमी से करें और उनकी उम्र और दर्जे का लिहाज करते हुए, उन्हें अपना बाप जानते हुए नसीहत करें। और अगर नौजवानों को हमने नसीहत करनी है तो उन्हें अपना भाई जानकर नसीहत करें। और अगर बड़ी उम्र की औरतों को नसीहत करनी है तो उन्हें अपनी माँ जानकर उनकी तरबियत करें। और अगर जवान औरतों को भी तरबियत करनी है तो उन्हें बड़ी पाकीज़गी से अपनी बहन जानकर नसीहत करनी चाहिए। और खुदावंद के एक खादम की खसूसियात के खादम को कैसा होना चाहिए, ये मैं उसमें ये कौन सी खूबियाँ होनी चाहिए, ये मैं आपके आगे आपको बताता हूँ। अगर तुम वाकई ही इनका दिल जीतना चाहते हो तो नरमी और मेहरबानी का रवैया अपनाओ। खादम को पहला जी, खादम को बेइल्ज़ाम होना चाहिए, इस पर कोई तोहमत कभी ना लगी हो। दूसरा, लाजम है कि वो एक बीवी का शोहर हो, वो शैतान के खिलाफ होशियार और चौकस रहता हो। चौथा है जी, ज़रूर है कि वो अपनी सब आदात और अतवार में परहेजगार, मुतकी और शाइस्ता हो, जस्मानी आसाइशों का होकर ना हो। यानी कि वो अपना ज़्यादा रेस्ट को या आराम को अजीज़ ना रखे, बल्कि खिदमत के काम को ज़्यादा अजीज़ रखे और खुदा के कलाम को फैलाने के लिए ज़्यादा जदोजहद करे। पांचवा जी, वो कम ज़र्फ ओछा काज फहम ना हो, बल्कि अपने सारे चाल चलन में नेक और पसंदीदा त्वार का हामिल हो। वो अच्छा हो और अपनी खिदमत को बाखूबी जानता हो। वो मेहमान नवाज और मुसाफर परवर हो। बहुत ज़रूरी है कि वो तलीम देने के लायक हो, ये भी होना चाहिए। उन्हें इतनी क्वालिटी नहीं, वो तलीम दे सके। खुदा से जो इल्म इसे दिया है वो इसे दूसरों तक पहुंचाने पर आमादा भी हो और तलीम देने की काबिलियत भी रखता हो। हालेलुया जी। और आठवां जी, नशाबाज ना हो, शराबी ना हो, क्योंकि नशाबाज खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। और मारपीट करने वाला ना हो, बल्कि हर काम नरमी, मोहब्बत और सलीका से करने वाला हो। दसवां जी, वो लालची और मुनाफाखोर ना हो, यानी कि वो कलाम को इसलिए ना लोगों मुझे पैसा मिले या मुनाफाखोर हो। जो चंदा नहीं जिन्हें देता तो जाना ही नहीं, ते ना चंदा नहीं तो मैं इधर आना ही। उन्होंने अपनी जिम्मेदारी अच्छी तरह निभानी चाहिए और इस दुनिया की दौलत के एतबार से मुर्दा हो और इससे बालातर होकर जीता हो। हालेलुया जी। वो नरम मिजाज और साबर हो, तकरारी ना हो, जैसे हाथों से मारपीट करने वाला ना हो, वैसे ही ज़ुबान से शोर गुल करने वाला ना हो, ज़्यादा बड़बड़ाने वाला, मार कुटाई करने वाला ये नहीं होना चाहिए खादम को। और आठवीं उसकी जो 12वीं खसूसियत है, ज़र दोस्त ना हो। हरस या तमा किसी भी में भी हो बुरा, लालच तमा किसी भी बुरा है तो खादम चित्र बहुत ही बुरा जिंदे जो वे थे वो तो बहुत ही बुरा है। और 13वीं खूबी जो उसमें है खादम की कि वो अपने घर का बाखूबी बंदोबस्त करता हो। खादमों के ख़ानदान दूसरे ख़ानदानों के लिए हर लिहाज से नमूना होने चाहिए, क्योंकि उन्हें तो खुदा दा जलाल भी जाहिर होता, तो उनके ख़ानदान भी बच्चे बेहतर होने चाहिए। छोटों को ताबिया फरमान रखने का बेहतरीन तरीका ये है कि इनके साथ कमाल संजीदगी का रवैया रखें
وہ اپنے بچوں کو سختی سے نہیں بلکہ کمال سنجیدگی کے ساتھ اپنے تابع رکھتا ہو۔ اور 14ویں خصوصیت ہے جی، نہایت ضروری بات ہے کہ نگہبان یا خادم کا عہدہ چاہنے والا شخص نو مرید نہ ہو۔ نو مرید کو مذہب کی گہری باتوں کا علم نہیں ہوتا، وہ انہیں سطحی طور سے جانتا ہے اور ممکن ہے کہ وہ تکبر کرنے لگے۔ جو شخص جتنا بے علم ہوتا ہے اتنا ہی متکبر ہوتا ہے۔ ہمیں تکبر کے گناہ سے بہت خبردار رہنا چاہیے۔ یہی گناہ ہے جس نے فرشتوں کو شیاطین بنا دیا۔ تکبر، گھمنڈ نہیں ہونا چاہیے سب۔ اور 15ویں خصوصیت جو ایک خادم میں ہونی چاہیے، اور خادم لازمی ہونی چاہیے کیونکہ خادم ایک رول نمونہ ہے، انہوں نے لوگوں کو گائیڈ کرنا اور خدا کی بادشاہی میں لے کے جانا ہے۔ تو پہلے تو وہ اپنا درست چال چلنا درست رکھے نا کہ وہ کیسا ہے۔ یہ ہے کہ لازم ہے کہ وہ اپنے پڑوسیوں میں نیک نام ہو، وہ اپنے پڑوسیوں میں نیک نام ہو۔ ہاللیلویا جی۔ ہمیں بھی سخت ضرورت ہے کہ پولس کی طرح خدمت کریں جیسے اس نے خدمت کی، کہ ان باتوں کا کے لائق ہو۔ خادم اس کام میں ہوشیاری، چوکسی ہونا چاہیے۔ اور دیکھیں وہ پولس اپنے آپ کو بتاتا ہے، وہ کہتا ہے بھائیو آپ جانتے ہو کہ جب میں فلپی میں قید ہوا، بے عزت ہوا تو دکھ اٹھائے، لیکن میں نے اس سے نا امید نہیں ہوا، میں نے اسے دلیری حاصل کی۔ اور خدا کا جو کلام آپ کو سناتا ہوں بڑی دلیری سے اور ایمانداری سے آپ کو سناتا ہوں تاکہ وہ تاج حاصل کر سکوں جس کا خدا نے اپنے چاہنے والوں سے وعدہ کیا ہے۔ ہاللیلویا جی۔ اور اس میں وہ کہتا ہے میں نے جو کلام مجھے خدا کی طرف سے دیا گیا نا، اس میں میں نے وہ پوری ایمانداری سے آپ لوگوں کو سنایا، اس میں کوئی ایسی بات نہیں چھپائی یا لالچ نہیں کیا اور جو اپنی عزت نہیں چاہیے بلکہ خدا کی عزت چاہیے، اور نہ کسی پہ بوجھ بھی نہیں ڈالا، بلکہ آپ جانتے ہو کہ میں نے دن رات محنت مزدوری کر کے اپنی حاجت بھی پوری کی اور آپ لوگوں کی بھی حاجت دور کرنے کی کوشش کی۔ وہ کہتا ہے میں اور اس لیے اور میں نے کلام کی خدمت بہت اچھے طرح سے کی ہے، اور خادم کو ایسا ہی ہونا چاہیے۔ اور اس میں ہم ایک خادم کا بائبل مقدس میں دیکھیں گے، ایوب کی کتاب، وہ کہتا ہے کہ میں نا بڑے آرام سے تھا لیکن خداوند نے مجھے چکنا چور کر دیا، اس نے میری گردن پکڑی اور مجھے پٹک کر زمین پہ مارا۔ کیوں؟ لیکن وہ کہتا ہے میں نے پھر بھی خداوند کی تحقیر نہیں کی، اس سے منکر نہیں ہوا۔ بلکہ ایوب کی اتنی مصیبتیں تھیں، ایک مصیبت آتی تھی تو ساتھ دوسری آ جاتی تھی۔ وہ کہ اس کے نوکر آگے کہتے مالک تیرے بچے سب فوت ہو گئے اور چھت گر گئی، تیرے مواشی مار گئے، لیکن اس نے کہا خداوند نے دیا، خداوند نے لیا، خداوند کا نام مبارک ہو۔ اور وہ خداوند میں ہی رہا، اور اس نے کہا کہ اگر ہم خدا سے سکھ پاتے ہیں کوئی دکھ نہ پائے۔ ایک خادم کو ایسا، ایک لیڈر کو ایسا بھی ہونا چاہیے کہ خدا کے خلاف نہیں بولنا چاہیے، اور اس سے لیڈر کو اپنی قوم سے پیار کرنے والا ہونا چاہیے، اپنے لوگوں سے پیار کرنے والا۔ اور اس کے لیے بھی ہمیں بائبل مقدس میں سے ایک حوالہ ملتا ہے، وہ حوالہ ہے جی نحمیہ نبی کا۔ نحمیہ وہ اپنے لوگوں سے اتنا پیار کرتا تھا، حالانکہ وہ قید میں تھا، سیری میں تھا، بابل کے، اور ادھر اگر کوئی بھی یہودیہ سے اس کی طرف جاتا تو وہ اس سے اپنے لوگوں کے بارے میں پوچھتا کہ میرے لوگ کیسے ہیں، میری قوم کے لوگ کیسے ہیں، اور میرا شہر کیسا ہے۔ اور جب لوگ اسے بتاتے نا کہ بھئی جو ادھر سے آزاد ہو کر انہوں نے حالات بہت ہی برے نے، گھر جڑا شہر ہے وہ پھاٹک جلے ہوئے نے، اگ لگی ہے، کوئی ادھر پریشان، تو وہ اس نے اپنی قوم کے لیے روزہ رکھا، دعائیں کی، اور ان کی تبدیلی چاہیے کہ خداوند میرے لوگوں کو سرفراز کر، ان کو ترقی دے، اور میرے شہر کی بھی حفاظت کر،
اور وہ غمگین ہوا. اور اسی طرح کا خادم کو بھی ایسا ہی ہونا چاہیے, اپنے لوگوں کی فکر ہونی چاہیے, اپنے لوگوں سے پیار ہونا چاہیے. اور وہ کہتے ہیں وہ اتنا پریشان اور چہرے سے غمگین ہوا کہ بادشاہ نے, جب وہ بادشاہ کو ساقی تھا وہ بادشاہ کا, اس کو اس نے جام پکڑایا, مے کا گلاس دیا, تو بادشاہ نے اس کا چہرہ دیکھ کے نا تو اسے پوچھا کہ تو پریشان ہے, کیا وجہ ہے؟ یہ بیماری یا تکلیف کی وجہ سے نہیں ہے, یہ کوئی دل کی بیماری ہے جس کی وجہ سے تیرا چہرہ ایسا ہے. تو اس نے پھر وہ کہا کہ بادشاہ میرے لوگ پریشان ہیں, میرے لوگ, میرا ملک, وہ شہر پریشان ہے, جلا ہوا جس میں جن لوگوں کے ساتھ میں نے پرورش پائی اور جس شہر میں میں رہا. اور بادشاہ نے پھر اس پر اسے کہا جا تو اپنے شہر اور اپنے لوگوں کی خبر گیری کر اور ان کی زندگی بہتر بنا. تو ہاللیلویا جی. اس نے اپنی قوم کے لیے روزہ رکھا. اور ایک کاہن کی ایسی خدمت ہونی چاہیے, ایک کاہن کو ایسا ہی ہونا چاہیے اپنے لوگوں کے لیے. اور ہمیں نئے عہد نامے میں ایک تمثیل میں خداوند یسوع مسیح بتاتے ہیں کہ ایک بادشاہ تھا, وہ اپنے پاکستان میں آیا تو اس نے نا انجیر کے درخت کے پاس گیا, بڑا خوبصورت تھا, پتے لگے ہوئے, لیکن جب اس نے اس میں پھل ڈھونڈا نا تو اس میں پھل ہی نہیں تھا. تو وہ اپنے باغبان کو بلا کے کہتا ہے مالی کو کہ اس کو نا اس درخت کو کاٹ دے, بلا وجہ ہے جگہ بھی گھیری ہوئی ہے تو فائدہ کوئی نہیں دے رہا, نقصان ہی نقصان ہے, تو تینوں کٹ دے. تے اتنے جڑا مالی ہوں باغبان نگہبان جڑا ہوتا وہ ایک خادم دا رول ادا کرتا ہے, کہندا ہے خداوند ایک سال انہوں ہور رہن دے, میں دے گرد تھالا کھودا گا, انہوں گوڈی دیاں گا, انہوں پانی دیاں گا, تے خداوند تو ایک سال ہو گئے, اگر ود گیا ٹھیک ہے, نہیں تو پھر اگر تیری مرضی, کٹنا تو ہے ہی ہے. اور اس نے گوڈی اور تھالا کو خدا کا کلام سے لوگوں کی رہنمائی کرے, ان کی زندگیوں کو تبدیل کرنے کی کوشش کرے تاکہ وہ جلائے جانے سے بچائے جائے اور خدا کی بادشاہی میں داخل ہو, اور خدا کو اپنا شخصی نجات دہندہ یسوع مسیح کو قبول کرے. کیونکہ خداوند یسوع مسیح جو ہماری نجات کا بانی ہے, اس کی تعلیم وہ سردار کاہن ہے, اس نے جو ہمیں تعلیم دی. وہ اگر کوئی شخص کہنا میں خدا سے بڑی محبت رکھنا تو اپنے پرانا دعوت رکھے سمجھو وہ جھوٹ بولتا ہے, کیونکہ جس کو خدا کو جس نے اس کو دیکھا نہیں اس سے وہ محبت رکھتا, اور جو اس کا بھائی اس کے ساتھ رہتا ہے اس سے وہ پیار نہیں کرتا. اور خداوند یسوع مسیح تو کہتا ہے میں اس لیے دنیا میں آیا کہ تم زندگی پاؤ اور کثرت سے پاؤ, اور تم دنیا کا نور ہو. اور خداوند یسوع مسیح کی تعلیم پر عمل کرنا چاہیے تاکہ تبھی ایک پاسبان اپنی حقیقی پاسبانی انجام دے گا اور خدا کا سچا خادم بنے گا. آمین جی. خداوند کا کلام سنا پڑھا جانا بھائی سے برکت.